आज का जो हमारा टॉपिक है वो है ओवर थिंकिंग। ओवर थिंकिंग का शिकार जो लोग हैं वो कंप्लेन करते हैं कि उनका जो ब्रेन है वो रुकता नहीं है, वो कुछ न कुछ सोचता रहता है, वो खामोश नहीं होता। ओवर थिंकिंग में इंसान को एक ख्याल आता है, फिर दूसरा ख्याल आता है, फिर तीसरा ख्याल आता है और फिर ये एक लंबी चेन बन जाती है और फिर इंसान कई घंटे सोचने के बाद इतना दूर चले जाते हैं कि उन्हें याद ही नहीं रहता कि उन्होंने स्टार्ट कहाँ से लिया था। ओवर थिंकिंग करने के बहुत सारे नुकसानात भी हैं। पहला नुकसान तो इसका ये है कि इससे मेंटल हेल्थ पर फ़र्क पड़ता है, उनका IQ लेवल कम हो जाता है, वो सोच कर अपना मूड ख़राब करते हैं और उदास रहते हैं। और सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो है वो ये है कि जो लोग ओवर थिंकिंग करते हैं उन्हें नींद नहीं आती। वो रात को सोने की कोशिश करते रहते हैं लेकिन उनका जो ब्रेन है वो खामोश नहीं होता, वो कुछ न कुछ सोचता रहता है, इसकी वजह से उन्हें नींद भी नहीं आती। तो ओवर थिंकिंग को ख़त्म करने के लिए पहले कुछ बातें समझना बहुत ज़रूरी है। ओवर थिंकिंग दो तरह की होती है। एक ओवर थिंकिंग जो होती है वो किसी सॉल्यूशन के बारे में होती है जो कि बहुत कम होती है, और एक ओवर थिंकिंग जो है जो फजूल होती है जो कि तकरीबन बहुत ज़्यादा होती है, 80% तक होती है। अब मान लें कि एक शख्स है जिसकी उम्र 25 साल है और उससे प्रॉब्लम हो रही है कि उसकी जो तनख्वाह है वो बहुत कम है, तो उसे अपनी ज़िंदगी गुजारने में काफ़ी प्रॉब्लम हो रही है। तो उसे फ़जूल ओवर थिंकिंग क्या होगी? उसे ये ओवर थिंकिंग होगी कि उसने बचपन में अच्छी तरह से पढ़ाई क्यों नहीं की, उसका जो एडमिशन है वो किसी अच्छे कॉलेज में क्यों ना हुआ, उसके नंबर अच्छे क्यों ना आए, उसके माँ बाप ने उसे किसी अच्छे कॉलेज में एडमिशन क्यों नहीं दिलवाया, उसके माँ बाप ने उसे कोई काम क्यों नहीं करवाया, कारोबार के लिए पैसे क्यों ना दिए। अब ये जो ओवर थिंकिंग है ये फ़जूल है, क्योंकि वो जो पास्ट है वो गुजर चुका है, अब उसे चेंज नहीं किया जा सकता। अब इसी तरह वो अपने दिमाग में कुछ इमेजिनेशन कर लेगा कि आगे ज़िंदगी कैसे गुजरेगी, शादी हो जाएगी, शादी के अखराजात कहाँ से आएंगे इतनी कम तनख्वाह में, आगे फैमिली बढ़ जाएगी तो कैसे घर का खर्चा चलेगा। तो ये जो सारी ओवर थिंकिंग है ये फ़जूल है, इससे इंसान अपना मूड ख़राब कर लेता है। अब दूसरी ओवर थिंकिंग के बारे में आते हैं जो कि किसी सोल्यूशन के बारे में होती है। अब मान लें वही शख्स है 25 साल का जिसकी तनख्वाह कम थी और वो परेशान था, अपने सोचता रहता था, तो अब उसको सोल्यूशन की ओवर थिंकिंग क्या होगी? तो वो शख्स वहाँ पर ये ओवर थिंकिंग करता होगा कि मैं अपनी इनकम जो है उसे कैसे बढ़ाऊँ। तो उसके हज़ार तरीके हैं। वो ऐसे कोर्सेज़ कर सकता है जिसकी वजह से जो उसकी इनकम है वो बढ़ सकती है। वो अपना कोई छोटा मोटा कारोबार स्टार्ट कर सकता है जिसकी वजह से उसकी इनकम है वो बढ़ सकती है। अब जो ओवर थिंकिंग है वो जो सोल्यूशन पर होती है वो यूज़फुल होती है क्योंकि वो एक जेन्युइन रीज़न के ऊपर होती है, लेकिन जो ओवर थिंकिंग पास्ट के किसी वाक़ये पर होती है वो फजूल होती है। लेकिन मसला ये है कि जो यूज़फुल ओवर थिंकिंग है वो बहुत कम होती है। एक नॉर्मल इंसान को तकरीबन दिन में 60,000 से लेकर 70,000 तक ख्यालात आते हैं, जिनमें से 90% जो ख्यालात हैं वो फजूल होते हैं, जिसका कोई लेना देना नहीं होता उसकी लाइफ के साथ। इसी तरह जो ओवर थिंकिंग है ये 90% जो है ये फजूल होती है, इसका कोई ताल्लुक़ ही नहीं होता हमारी ज़िंदगियों से, लेकिन फिर भी हम ऐसी बातें सोचते रहते हैं। लेकिन जो यूज़फुल ओवर थिंकिंग है वो सिर्फ 10% होती है, जिसमें हम किसी प्रॉब्लम का सोल्यूशन तलाश कर रहे होते हैं। अब बात करते हैं कि ओवर थिंकिंग का सोल्यूशन क्या है। तो जो ओवर थिंकिंग किसी जेन्युइन रीज़न पर है, किसी सोल्यूशन पर है, उसका जो सबसे बेस्ट तरीका है उस ओवर थिंकिंग से बाहर निकलने का वो ये है कि आप किसी और से एडवाइस लें। आपने एक बात अक्सर नोट की होगी कि जब भी हमारे पास हमारा कोई दोस्त या हमारा कोई जानने वाला अपनी कोई प्रॉब्लम लेकर आता है तो हम उस वक्त उसे एक बेहतरीन मशवरा देते हैं, लेकिन वही सिचुएशन हमारे साथ आती है तो हम फंस जाते हैं। इसकी एग्जांपल आप ऐसे ले सकते हैं कि एक शख्स जो है वो एक दलदल में फंसा हुआ है। अब वो अपने आप को निकालने की ख़ुद कोशिश करेगा तो उससे काफ़ी मुश्किल होगी, लेकिन अगर कोई और आके उसकी हेल्प कर दे तो वो आसानी से वहाँ से निकल सकता है। इसी तरह जब हम खुद प्रॉब्लम में होते हैं तो हमारा जो ब्रेन है ये हमें उस सिचुएशन से निकाल नहीं पाता बल्कि मज़ीद उलझा देता है। तो आपने क्या करना है, आपने किसी अच्छे शख्स से जो आपके साथ मुखलिस हो उससे आपने एडवाइस लेनी है। या फिर आप ऐसा भी कर सकते हैं कि आप इमेजिन करें कि जो सिचुएशन आपकी है आपने इमेजिन करना है कि वही सिचुएशन मेरे दोस्त की है और वो मुझसे
ایڈوائس مانگنے آیا ہے تو میں اسے کیا ایڈوائس دوں، تو آپ دیکھیں گے آپ کا جو برین ہے یہ کچھ ہی دیر میں آپ کو ایک بہترین مشورہ دے دے گا، تو اس کے ذریعے آپ جو اس اوور تھنکنگ ہے اس سے باہر نکل سکتے ہیں۔ اب آتے ہیں دوسری طرف، وہ اوور تھنکنگ جو پاسٹ کسی واقعے کو لے کر ہوتی ہے یا جو فضول ہوتی ہے، جس میں ہم کچھ نہیں کر سکتے، اس سے باہر کیسے نکلیں۔ تو یہ جو اوور تھنکنگ ہے یہ زیادہ تر بریک اپ میں ہوتی ہے، بریک اپ ہو جائے کسی کا، کسی کی ڈیورس ہو جائے یا سپریشن ہو جائے، کسی بھی طریقے سے ڈیتھ ہو کہ ہمارے کسی فیملی ممبر کی ڈیتھ ہو جائے، تو یہ اس طرح کی جو اوور تھنکنگ ہوتی ہے اس سے باہر کیسے نکلیں۔ تو اس کا جو سب سے بیسٹ سولوشن ہے وہ یہ ہے کہ آپ اس پر ایک فارمولہ اپلائی کریں، نو ریگریٹ نو ایف۔ لیکن ایک بات تو پہلے یاد رکھیں کہ ہمارے برین کے اندر جو میموریز ہوتی ہیں پاس سے کسی شخص کو لے کر یا کسی واقعے کو بھی لے کر، وہ ایک دم سے ڈیلیٹ نہیں ہو سکتی ہیں۔ آپ جو مرضی کر لیں، آپ کا برین کوئی میموری کارڈ نہیں ہے یا کوئی USB ڈرائیو نہیں ہے جسے آپ ڈیلیٹ کا بٹن دبا کر اپنی ساری میموریز ڈیلیٹ کر دیں۔ اگر آپ کے برین میں میموریز ہیں تو وہ آپ کو یاد آتی رہیں گی، یہ نارمل ہے۔ تو آپ میموریز کو ڈیلیٹ نہیں کر سکتے، لیکن آپ ایک کام کر سکتے ہیں کہ جب بھی آپ کے ذہن میں کوئی ایسی میموری آئے، ایسا شخص کی یادیں ہیں جو آپ کے ذہن میں آئیں، تو آپ نے وہاں پر کوئی ریگریٹ نہیں کرنا۔ ہم یہ غلطی کرتے ہیں کہ جب بھی ہمارے برین میں کوئی ایسے یادیں آتی ہیں جنہیں ہم بھلانا چاہتے ہوں، تو ہم کیا کرتے ہیں، ہم وہاں پر غلطی یہ کرتے ہیں کہ ہم افسوس کرنا شروع کر دیتے ہیں، کاش ایسا نہ ہوا ہوتا، کاش ایسا نہ ہوا ہوتا، کاش مجھے دھوکہ نہ ملا ہوتا، کاش میرا بریک اپ نہ ہوا ہوتا، کاش میری ڈیورس نہ ہوئی ہوتی، کاش اس کی ڈیتھ نہ ہوئی ہوتی، کاش وہ مجھے ملا نہ ہوتا، کاش میں نے معافی مانگ لی ہوتی۔ تو یہ چیزیں آپ کو بالکل نہیں کرنی۔ اس کے علاوہ آپ نے اگر مگر بھی نہیں کرنا، نو ایف۔ آپ نے یہ نہیں سوچنا کہ اگر میں نے معافی مانگ لی ہوتی، اگر اس نے مجھ سے معافی مانگ لی ہوتی، اگر مجھے وہ ملا نہ ہوتا، اگر وہ مجھے ملی نہ ہوتی، اگر میں نے اس کو یہ کر لیا ہوتا، وہ کر لیا ہوتا، یہ چیزیں آپ نے بالکل نہیں کرنی۔ جب تک آپ سچویشن کو ایکسیپٹ نہیں کریں گے، وہ سچویشن میں آپ پھنسے رہیں گے۔ آپ نے سب سے پہلے تو اس سچویشن کو ایکسیپٹ کرنا ہے کہ بھئی میرا بریک اپ ہو گیا ہے، اب اس کو میں چینج نہیں کر سکتا، میرے کسی قریبی دوست کی ڈیتھ ہو گئی ہے، اب میں اسے واپس نہیں لا سکتا۔ تو آپ نے پہلے ایکسیپٹ کرنا ہے سچویشن کو۔ تو جب آپ سچویشن کو ایکسیپٹ کر لیں گے پھر آپ ریگریٹ اس چیز پر نہیں کریں گے۔ تو یہ جو ہے بڑی ایک بہترین ٹیکنیک ہے جس کے ذریعے ہم ایسی اوور تھنکنگ سے باہر نکل سکتے ہیں۔ اب اس کا جو دوسرا میتھڈ ہے وہ بھی بڑا سمپل ہے، وہ یہ ہے کہ آپ اپنے آپ کو بزی رکھیں۔ اب یہ کافی کامن ہے اور سب سے سمپل طریقہ بھی ہے، لیکن جو ہمارے لوگ ہیں وہ اس میتھڈ کو سمجھ نہیں پاتے۔ اپنے آپ کو بزی رکھنے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ اپنے اوپر کام تھوم دیں زبردستی کے کام، اس کا یہ مطلب بالکل نہیں ہے۔ اگر آپ نے اپنے آپ کو بزی رکھ کر اپنے آپ کو اس سچویشن سے نکالنا ہے تو آپ کو ایسا کام چننا ہوگا جو واقعی میں آپ کو کرنا پسند ہو، تبھی آپ کو فائدہ ہوگا۔ ہمارا جو برین ہے یہ کہیں بھی دو جگہ پر ایک ہی وقت میں کام نہیں کر سکتا۔ تو اگر آپ ایک کام کر رہے ہوں اور وہ آپ کو کرنا پسند ہو اور آپ کو مزہ آ رہا ہو تو اس وقت آپ کے ذہن میں خیالات نہیں آئیں گے، یہ فیکٹ ہے۔ لیکن ہم غلطی یہ کرتے ہیں کہ ہم ایسا کام کرتے ہیں جو ہمیں کرنا ہی پسند نہیں ہوتا۔ ہمیں کوئی کہہ دے کہ ریڈنگ کرو، ہم ریڈنگ کرنا شروع کر دیتے ہیں جبکہ ہمیں ریڈنگ کرنا نہیں پسند۔ کوئی ہمیں کہتا ہے کہ ایکسرسائز کرو جبکہ ہمیں ایکسرسائز کرنا پسند ہی نہیں ہے۔ تو ہمیں یہ چیزیں پھر بالکل فائدہ نہیں دیتی۔ آپ نے وہ کام چننا ہے جو آپ کو واقعی میں کرنا پسند ہو۔ ہر شخص کو کچھ نہ کچھ کام کرنا پسند ہوتا ہی ہے، تو آپ نے وہ کام کرنا ہے جو کام آپ کو کرنا پسند ہو، تبھی آپ کو فائدہ ہوگا۔ تو یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹس میں ضرور بتائیے گا، اور اگر آپ کو لگتا ہے کہ یہ ویڈیو کسی کی مدد کر سکتی ہے تو اس کے ساتھ لازمی اسے شیئر کریں، اور ہمارے آپ فیس بک پیج اور یوٹیوب چینل کو بھی لازمی اس کے ساتھ کنیکٹ ہو جائیے۔ شکریہ۔